कर रहा था कि अल्लाह ताला वो है जबरदस्त, और अल्लाह ताला हर दीन के काम का खुद निगरानी करता है और ऐसे मुर्दों को खुद ही छांटता है अल्लाह ताला। तो अब एक फितना इन्होंने वहां हमारे मेरे शहर अमरावती में शुरू किया था। अब लोगों के सामने हकीकत आ गई। हाँ, ये इसके जितने बड़े अकाबिर हैं ना, जितने भी लाट जैसे, हमें उसकी कोई परवाह नहीं। तू भी उनके साथ जा और उसी रास्ते पर जा। अब लोगों को समझना चाहिए पूरे महाराष्ट्र के इसकी मुनाफिकत को और इसकी शरारत को। और इसने, और एक मौली अब्दुल कदीर है पुराना नदवी, वो उसका दस्तरास बना हुआ है। अरे भाई तू कौन से नदी में पढ़ा है तू? मौलाना अली मियां के भाई डॉक्टर अब्दुल अली से लेकर आज तक, आज मौलाना राबे, बल्कि जो आज जो नौजवान है हसनी खानदान के, महमूदुल हसन हो या मौलाना बिलाल हसनी हो, या सब मौलाना साथ के साथ पूरा नदवा हमेशा। तू किस नदवा में पढ़ा है? और महमूद ने कौन सा तेरे को तुझे सबक पढ़ाया है? तो ये फितना नहीं चलेगा अमरावती में। अमरावती अकाबरीन की मेहनत और पसीना बहा यहाँ पर अकाबरीन का। तो मार्च कर रहा था कि पूरी दुनिया में जो हालात इन बनियों ने पैदा किए हैं, अब तो पाकिस्तान में भी अल्हम्दुलिल्लाह ये हाल है कि तमाम जो काम करने वाले हैं, चाहे मेवाती हो, चाहे सरहद के इलाके के हों, चाहे सिंध हो, पंजाब हो, बलूचिस्तान हो, सबके सामने इन गुंडों की हकीकत आ गई है। अब ये लाख सर पटक लें, कोई इनकी बातें। ये एक वकील है इनका एजेंट मुल्तान का, अभी नाम मुझे याद नहीं आ रहा उसका। तो ये इन्होंने मेवातियों को जमा किया कि भाई हमारी भी तो बात सुनो। जब मेवाती जमा हो गए, कहने लगा कि भाई तुम जो है हमारे अकाबरीन की बात क्यों नहीं सुनते? क्या कौन है तेरा अकाबरीन? क्या ये मौली फहीम है, मौली खुर्शीद है, मौली ये जो बैठे हुए हैं दलाल किस्म के, रायवन की दावेदारी करो, मौलाना हसन और फला। तो उन्होंने पूछा कि रावण किस किताब है? कि रावण तो आलमी मरकज है। आलमी मरकज तो 100 साल से निजामुद्दीन है। हाँ, और अब्दुल वहाब की आंख बंद होने के बाद में शरारत तुमने किया है कुछ बनियों ने मिलकर। अब इनकी हकीकत, पहले तकरीबन 36 शहरों में शब जुमा शुरू हुआ निजामुद्दीन की ताहत में, अभी 48 में हुआ। अब हर छोटे बड़े शहर में शहर जुमा। कोरोना से पहले ये हाल था कि रायबन में रोजाना 5-6 हजार लोग आते थे। फिर उसके बाद में इन बनियों की वजह से 200 रोजाना 200 आने लगे, और अब कोई नहीं आता और ना कोई आने के लिए तैयार है। अब सबने तय किया है इन गुंडों को भगा कर रहेंगे। मैंने इन सबसे बात की है। अब्दुल वाहिद है हमारे, वो भी निजामुद्दीन के साथ हैं जो दम्माम में है, और राजा अफसर हैं जो शायद कतर में है, और इस तरह पर जो है जितने ग्रुप हैं सभी से मैंने कहा बस दो बातें हैं। एक तो ये कि हमें जिंदगी अल्लाह के लिए कुर्बानी देनी है और असल मरकज के ताबे रहकर कुर्बानी देनी है, और दूसरा ये कि ये जो गुंडे बैठे हुए बदकिस्मती से, ये दोनों, ये गुजरात के गुंडों ने आकर यहाँ गुंडे तलाश किए अपने जैसे, और जो बिठाए में, इनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं जब तक असल मरकज के ताबे ना हो जाए। ये एहसान, मौलाना हसन तो मेरे साथ तकरीबन मौलाना यूसुफ के बैठ के सामने लिखते थे, भाई तेरा खानदान कब से हजरत जी बन गया? तेरे बाप ने जिंदगी इताअत की है, और ये आज भी सही रास्ते पर आ जाए तो इनके लिए बेहतर है, वरना इंशाअल्लाह पाकिस्तान के अवाम ये खुद ही इनसे ताल्लुक करके उनको ठीक कर देंगे। अब पाकिस्तान में भी इनकी कहीं नहीं चल रही है। पूरा मुल्क आज मौलाना साथ दामद पर कदम रख दें, पूरा मुल्क इनके साथ आ जाए, 1% भी इनके साथ नहीं बचेंगे। तो हमारे कर रहा था ये जो शरारत है दीन के नाम पर, और दीन में अपनी मर्जी मुसलत करना, और जो बनाए सिस्टम को तोड़ना, दबा कर कोई ये, और ये जो दलाल किस्म के चैनल है ना, जैसे दुर्वेश है यहाँ पर, मेरा दोस्त है इकबाल, और मौलाना अब्दुल्ला पटेल का भांजा है। मौलाना अब्दुल्ला पटेल उम्मत बने के साथ चलते थे,
یہ گدا یہاں پر گجراتیت کیا چیز ہے وہ بھی بتا دوں. دیکھو سب سے بڑے عالم شیخ زہرا کے محبوب خلیفہ اور گجراتیوں میں سب سے بڑی ہستی مولانا یوسف مطالعہ سمجھاتے رہے, ان کو سمجھ میں نہیں آیا. یہ تسبیح پڑھتے ہیں جمعیت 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 جمعیت, مدنی خاندان میں مولانا اسد مدنی سے لے کر محمود مدنی تک, یہ جب بھی آئے تھے انہوں نے رمضان اور عید کبھی ان بنیوں کے ساتھ نہیں منائی. یہ سعودیہ کے ایجنٹ ہے یہ, لیکن جمعیت جمعیت, لیکن گجراتیت اصل یہ ان کا دھرم ہی گجراتیت ہے. اور دیوبند دیوبند دیوبند, ارے بھائی دیوبند کے شیخ الحدیث اور مفتی اعظم مولانا سعید پالن پوری جب یہاں رہے ہیں, یہ تو تمہارے تھے نا گجرات کے, وہ رات کو آدھی رات کو بھاگ کر صحیح طور پر اپنی عید کرتے تھے ان بنیوں کے ساتھ نہیں. یعنی ان کا تو معلوم ہوتا عصبیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اللہ کی مار ان پر پڑی ہے. یعنی ان کا ایمان جانے میں 2 منٹ بھی نہیں لگتے. ہم نے دیکھا کہ وہ 2 بنی آتے ہیں وہاں سے, میاں حسن اور نعیم بٹ, اور وہ گجراتیوں سے مشورہ کرتے ہیں پولیس اب وہاں پر بلیک بنڈ میں اور ڈیوز بنواتے سارے. یہ ایک جو زندگی پر تصویر پڑھتے رہے مولانا الیاس کی, مولانا یوسف کی, نظام الدین کی, تبلیغ کی, وہ کہتا ہے مولانا احمد لاٹ کے ساتھ. احمد لاٹ ہوتا کون ہے, کس نے اس کو بنایا ہے؟ یعنی ایمان جانے میں ان کا بدلنے میں 1 منٹ نہیں لگتی. یہ وہاں کے مولویوں کا حال ہے بنگلہ دیش کے. اب مجال ہے ان کی کہ مولانا حضرت مولانا ارشد مدنی دامت برکاتہم, جب سے یہ مصیبت کرونا کے آئی ہوئے, سینکڑوں فارن کے جتنے لوگ تھے تبلیغ میں آئے ہوئے, سب کو ٹھکانہ مولانا نے اپنے مرکز میں دیا, سب کے کیس لڑے اور وکیل کھڑے کیے اور میڈیا میں, اور مولانا ارشد مدنی نے فردن بنگلہ دیش میں سب کو فون کیا کہ میں مولانا سعد کے ساتھ ہوں, اصل مرکز نظام الدین ہے, مولانا سعد اصل ہیں, لیکن وہاں کے جو بدماش مولوی بنگلہ دیش کے. جمعیت جمعیت کون سی جمعیت, کون سے دیوبند نے تم کو کہا یہ؟ اب تو دیوبند سب مولانا سعد کے ساتھ ہیں. میں جب بہت غور کیا اس بات پہ یہ ہوتا کیوں ہے گجرات اور بنگال, تو ایک بات میرے سمجھ میں آئی, خدا کرو صحیح ہو, میرے سمجھ میں آیا کہ اصل میں زبان کے اثرات ہوتے ہیں. زبانیں ساری اللہ کی نشانی ہے, قرآن میں کہہ رہا ہے, لیکن بعض زبانیں جیسے یہودیوں کی ہے, ان کا نظر یہ ہے کہ پورا انسان ہمارے وہ جانور ہے, ہمارے غلام ہے. یہی ہندوؤں کا ہے. سنسکرت زبان ایسی بدماش اور کمینے لوگوں کی زبان رہی ہے 3000 سال سے. ابھی تو خیر تھوڑا جمہوریت آ گئی ہے, ورنہ یہ رہا کہ مٹھی بھر برہمنوں کے علاوہ ہندو کہلانے والے یہ ساری ذاتیں, یہ اگر سن لیں تو اسے کان میں پگھلا ہوا شیشہ ڈال دو, زبان سے کوئی ایک لفظ ادا کرے زبان کاٹ لو, ایسے حرامیوں کی زبان. اور ہندوستان کی ساری زبانیں ان کی ماں سنسکرت ہے, چاہے وہ گجراتی ہو, بنگالی ہو, میرے علاقے کی مراٹھی ہو یا تامل ہو, ساری زبانیں تو اس کے اثرات ہیں. اور مسلمانوں کی زبان اصل تو عربی ہے, قرآن کی زبان, اور دوسرے نمبر پر اردو تھی. مغل میں جو مختلف ملکوں اور علاقوں کو اور تہذیب میں لوگ جمع ہوئے اور مل جل کر ایک زبان بنی, اردو کے معنی لشکر کے ہیں. اب یہ مسلمانوں کے جوڑ کی زبان ہے. کسی بچی یا بچے کو آپ اردو زبان سکھا دو, کبھی مرتد نہیں ہوگا, کوئی نہ کوئی دین کی بات پڑھتا رہے گا. تو اب اردو کے مقابلے پر جو آئے زبان کی حیثیت سے, تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو مسخ کر دیا. اور یہ ساری مصیبت گجراتیوں پر آئی ہے اور بنگال کے ان مولویوں پر آئے ہیں جو عصبیت رکھتے ہیں. تو جو بنگالی مولوی آج کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم کوئی جمعیت تمہارے ساتھ نہیں کر رہی, کوئی دیوبند نہیں کر رہا, تم اپنی خباثت اور شرارت سے جو ہے وہ تبلیغ کی مخالفت کر رہے ہو, اور اس کا بہت جلدی انجام تمہارے سامنے آ جائے گا انشاءاللہ.